पहले तो अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आज आपने टाइम निकाला और मेरे ख़्याल के मुताबिक, जो मेरे ख़्याल में आप मुझसे इत्तेफ़ाक करेंगे, अगर हम किसी को तोहफ़ा देते हैं तो सबसे कीमती तोहफ़ा वक्त का तोहफ़ा होता है। और आप सब ने ये जो वक्त निकाला और इधर आई, ये मेरे लिए बहुत बड़ा तोहफ़ा है। बहुत शुक्रिया। मैं बड़ी शुक्रगुज़ार हूँ इतने नामी गिरामी पढ़े लिखे बड़े बड़े वो लोग जिनसे मुझे मिलने का आप में से कुछ के साथ मेरा मिलने का मुझे मौका मिला। कुछ की मुझे बड़ी ख्वाहिश थी जब उन्होंने मुझे ये लिस्ट दिखाई और ये सब, तो इस दिन का मैं इस वजह से भी इंतज़ार कर रही थी। साहिल साहब, आपको बहुत शुक्रिया। ये मेरा कब से, जब मैं इस किताब पे काम कर रही थी, मैं सोची थी रहमत शाह साहिल साहब मेरी किताब की सदारत करेंगे। अफरासियाब खटक साहब, आपको मैंने बहुत सुना है, आपको मैंने बहुत देखा है, लेकिन आज मेरी तकरीब में आप हैं तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। बहुत शुक्रिया। जनाब हमीद शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया। ये अच्छा था कि इससे पहले मेरा आपसे थोड़ा तारुफ हो चुका था और मुझे पता चल रहा था कि मैं किससे मिल रही हूँ। मुझे बड़ी खुशी है कि मैं आपको जानती हूँ अब। जनाब आसिफ खान साहब, बहुत शुक्रिया। बल्कि आपका और मैं शहीद भुट्टो फाउंडेशन का उस हवाले से मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों ने मेरी इस काविश को हाईलाइट करने के लिए मेरे सर पे हाथ रखा। बहुत शुक्रिया। और नूरुल अमीन यूसुफ ज़ई साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और आपने अभी जो बातें की बहुत अच्छा लगा। जनाब महबूब साबिर साहब, कहाँ बैठ गए, इधर। अफकार साहब और महबूब साबिर साहब का तो मैं पता नहीं मैं कैसे शुक्रिया अदा करूं क्योंकि बस इनको पता चला कि मेरी ये किताब है और इन्होंने पीछे से ये सारा काम जिस तरीके से इन्होंने अपना समझ के उसको किया। मैं तो कनाडा में बैठ के मुश्किल ही था कि ये मैं कर सकती। तो मैं आपकी बड़ी मशकूर हूँ और मुझे बड़ा एक अपनाइयत का एहसास इसमें हो रहा था कि ना सिर्फ ये कोई फॉर्मेलिटी में नहीं किया गया, बहुत अपनाइयत से किया गया। क्या खूबसूरत बातें की आपने। आपको मेरी बातों में काफ़ी वो कहते हैं ना सिमिलैरिटी नज़र आएगी जब हम बात करेंगे तो बहुत शुक्रिया। और कुछ नाम अगर मैं यहाँ पे भूल गई हूँ उसको आप मेरी ये वाली जो मेरी कमज़ोरी है उसको आप उसमें लाके महबूब ज़फ़र साहब, थैंक यू सो मच। आपसे तो मेरी वहाँ पे बैठ के बातें हो रही थी और दो महबूब नामों पे इतनी बात हुई। बहुत शुक्रिया। मैं अगर नाम से मैंने अगर ना भी कहा हो, लेकिन मैं आप सबकी बड़ी मशकूर हूँ। मुझे पता है कि आप झिलमिलाते सितारे हैं और आप लोगों ने आज इस तकरीब को मेरे लिए खूबसूरत बनाया है। और जैसे मैंने कहा, आपके वक्त की ये इसकी कोई कीमत नहीं। ये बहुत बड़ा तोहफ़ा है मेरे लिए। और यहाँ पे मैं अपनी फैमिली का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मैं आपको बताऊँ कि मैं ख़ुद भी एक प्रोडक्ट हूँ ऐसे हाथों में पलने का। यहाँ तक पहुँचने में मेरे माँ बाप का बड़ा हाथ है। और आज मेरी माँ इस महफिल में मौजूद है, मेरी बहनें हैं और लेकिन मेरे बाबा नहीं हैं। 3 साल पहले कोविड के वक्त में कोविड का वो शिकार हुए
اور یوں سمجھ لیں کہ مجھے وہ غنی خان کی ایک شکل نظر آتے تھے. وہ کتنے خوش ہوتے وہ یہاں پہ بیٹھتے اور ہم یہ باتیں کرتے. تو لیکن میرا ایمان ہے کہ وہ کہیں سے مجھے دیکھ ضرور رہے ہیں. تو اور ساتھ میں میرے بچے یہاں پہ نہیں ہیں، لیکن یہ ساری میری طاقتیں ہیں میرے اراؤنڈ. ان سب کا بہت شکریہ. سجاد بنگش کا بہت شکریہ. یہ مانسہرہ سے اسپیشلی انہوں نے ٹائم نکالا اور یہ آئے. ان کا سفر محبت کا سفر ہے. ہاں، غنی بابا کہتے ہیں، ان کا ایک مصرع ہے کہ رب داسلی ونیشم پہ یو خیال باندے مینشم، اس ڈوبیگم سمندر کے پہ یو لال باندے مینشم. تو غنی خان نے یہ شعر کسی اور حوالے سے کہا، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک سمندر ہیں. اور جب بھی ان کی بات آتی ہے، میرے دوست وہ مجھ سے پوچھتے ہیں اچھا ہمیں بتائیں، تو مجھے لگتا ہے کہ ایک سمندر ہے. میں ایک وقت میں ان سمندر کا ایک قطرہ یا چند قطرے اٹھا سکتی ہوں، تو میں ان کے بارے میں کیا بات کروں. تو اتنا وسیع یہاں پہ کینوس کی بات ہوئی، ایک وسیع کینوس، بہت سارے رنگ، ان رنگوں میں سے کوئی کیا اٹھا سکتا ہے. لیکن اور بہت سارے آپ پڑھے لکھے دانشوروں نے ان کے بارے میں اپنی باتیں کر لیں. تو میں یہاں پہ اپنا فوکس اس سفر پہ کرتی ہوں کہ میں کیوں اس سفر میں شامل ہوئی. غنی خان بابا سے میری ملاقات میڈیکل کالج کے جب میں اسٹوڈنٹ تھی اس زمانے میں ہوئی. اور اس وقت میں کالج کے سینا میگزین کی پشتو سیکشن کی ایڈیٹر تھی. میرے ساتھ کچھ اور لوگ تھے. ہم لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم غنی خان بابا کا انٹرویو کرتے ہیں. اردو سیکشن میں احمد فراز کا کیا اسی میگزین کے لیے. یہ 1988 کی بات ہے. 1988 مارچ کا مہینہ تھا جب ہم غنی خان بابا سے ملنے گئے تھے. اس سے پہلے میں نے غنی خان بابا کو اکثر گلوکاروں کی زبان سے سنا تھا. اچھا، اس کا ذکر ہو چکا ہے کہ ان کی کتابوں پہ بین تھا، ان کی کتابیں پبلش نہیں ہو سکتی تھیں، ان کی شاعری کو گانے والے بھی لمیٹڈ تھے. سردار علی ٹکر کو میں آج تک اتنا ہی ایک عقیدت سے دیکھتی ہوں کہ انہوں نے غنی خان بابا کی شاعری ایسے وقت میں ہم لوگوں کے سامنے پیش کی جب دوسرے نہیں اس پوزیشن میں نہیں تھے، اور کیا انہوں نے اس کو زندہ کیا. ان کی وہ نظم مجھے یاد ہے. اچھا، وہ ینگ اسٹوڈنٹ، اور اس وقت ہمارے جذبات بھی کچھ اور ہوتے ہیں. ہم ایک اور معنوں میں ایک اور طریقے سے جو اس میں سے ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں. چمستی بھی اور زوانی بھی اور جانان بھی اور ڈگ جام ڈیر گلونا لگ یاران یو غمگین غند ماخام. یعنی مستی ہو اور جوانی ہو